बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। फाज़िल आपकी खिदमत में हाजिर है और आप देख रहे हैं इंसाफ पाकिस्तान। बिलाखिर पूरे पाकिस्तान के तमाम शहरों के विजिट्स और कन्वेंशंस के बाद पाकिस्तान के मशहूर और मारूफ सहाफ़ी और एंकर पर्सन इकरारुल हसन ने आज अपनी सियासी जमात का बाकायदा तौर पर आगाज कर दिया और आज बरोज़े जुमेरात 15 जनवरी को प्रेस क्लब लाहौर में इकरारुल हसन ने 20 से 25 लोगों के हमरा, जिसमें खवातीन भी थी, वकला भी थे, नौजवान भी थे, उनके हमरा इकरारुल हसन ने अपनी जो सियासी जमात है उसका बाकायदा तौर पर आगाज कर दिया, एक तहरीक का आगाज कर दिया और तहरीक का आज जो है वो परचम भी जो है वो लहरा दिया गया। तुर्की से मुनासबत करता हुआ लाल कलर का परचम जो है वो इकरार साहब ने अपनी जमात का आज मुतारफ करवाया है और जमात का अभी फुल एंड फाइनल नाम उन्होंने नहीं बनाया और फिलहाल तहरीक का जो नाम है वो राज करेगी नौजवान और इस स्लोगन के अब राज करेगी खल्के खुदा के स्लोगन से इकरार साहब ने अपनी इस तहरीक का बाकायदा तौर पर आगाज कर दिया है। और इकरार साहब का कहना था कि मेरी इस जमात का नाम हमारी पार्टी में शामिल होने वाले नौजवान जो है वो इस पार्टी का नाम भी रखेंगे और इस पार्टी का क्या मंशूर होगा, इकरार साहब कहते हैं कि वो मेरी पार्टी में आने वाले जवान लेके आएंगे। एक तरफ इकरार साहब कहते हैं कि मैंने अभी तक कोई मंशूर सेट नहीं किया, मेरी पार्टी का मंशूर मेरी आने वाली जो इस पार्टी में शामिल होने वाली अवाम है वो मंशूर बताएगी और दूसरी जानिब वो एक मंशूर खुद भी बता रहे हैं कि मंशूर ये है कि लोग जो है, मैं ये चाहता हूं कि इस पाकिस्तान का कोई आम आदमी जो है वो यहां पर आकर वजीर आजम बने, वजीर आला बने, सूबाई वजीर बने, मिनिस्टर्स जो भी बने, वो एक आम सा आदमी होना चाहिए। इकरार साहब ने अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में आज ये जमात लॉन्च करते वक्त कह दिया और इसी के साथ हलफ उठाकर कहा कि मरते दम तक मैं कोई सियासी ओहदा मैं ना वजारत लूंगा और ना ही मैं मुल्क का प्राइम मिनिस्टर बनूंगा और ना ही अपनी पार्टी का कोई ओहदा लूंगा, बल्कि पार्टी में शामिल होने वाले जो नौजवान अगर मुझे जबरदस्ती मेरे ऊपर इसरार भी करेंगे तो मैं फिर भी जो है वो कोई ओहदा कबूल नहीं करूंगा। बिलाखिर जो काफी अरसे से रूमर्स चल रहे थे, जो इकरार साहब जो है वो मुख्तलिफ पॉडकास्ट में जो है वो बातें चीतें हो रही थी, वो सारा आज खुलकर आ गया सामने और इकरार साहब बिलाखिर अपनी पार्टी लॉन्च करने में कामयाब हो गए। सहाफी के एक सवाल पर कहा गया, सहाफी ने पूछा कि क्या आपको एस्टेब्लिशमेंट की जानिब से लॉन्च किया गया, तो इकरार साहब ने कहा कि एस्टेब्लिशमेंट इतनी पागल नहीं है कि मुझ जैसे शख्स को लॉन्च करे, मैं तो वो शख्स हूं जिसने ये इरादा किया हुआ है कि मैं किसी सूरत कोई सियासी ओहदा नहीं लूंगा। आए थोड़ा सा जरा इस जमात का थोड़ा सा पोस्टमार्टम करते हैं। इकरार साहब ने कहा जी मैं एस्टेब्लिशमेंट की लॉन्च नहीं हूं और साथ में उन्होंने सफाई में ये कहा कि मैं अगर एस्टेब्लिशमेंट की लॉन्च होता तो मैं यहां अपनी पार्टी से कोई ओहदा लेता, या मैंने तो हलफ उठाया हुआ मैं कोई ओहदा नहीं लूंगा। तो जनाब क्या एस्टेब्लिशमेंट सिर्फ लोगों को ओहदे के लिए तो नहीं लॉन्च करती, बहुत सारे मकासद और भी हो सकते हैं। क्या बात आप किसी की मकबूलियत पर नजर डाले बैठे हैं और उसकी मकबूलियत कम करने की कोशिश में है, यह सवाल भी आपसे बनता है। और फिर इकरारुल हसन साहब ने आज कहा कि जी मेरी पार्टी का जो मंशूर है वो मेरी जवान तय करेंगे। तो आप एक तरफ से कह रहे हैं कि हमारा मंशूर नौजवानों को आगे लाना है, नौजवानों को हाकम बनाना है, हुक्मरान बनाना है, और एक तरफ से आप कह रहे हैं कि अभी हमारा मंशूर क्लियर ही नहीं है, किसी एक बात पे तो टिके जनाबे वाला। फिर इकरार साहब ने कहा कि जी पाकिस्तान की तारीख में अभी तक किसी नौजवान को पार्टी जो है वो टिकट नहीं दे रही है और खान साहब के ऊपर उन्होंने कड़ी तनकीद की कि इमरान खान की पार्टी के लोग उसके आगे बोल नहीं सकते हैं, इमरान खान अपनी गलतियों को डिफेंड नहीं कर पाते हैं और वो अपनी गलती को तस्लीम नहीं करते हैं। आपको याद होगा कि पीटीआई के दौरे, आप पीटीआई से 100 इख्तिलाफ करें, लेकिन जो इकरार साहब ने दावा किया कि पीटीआई के लोग खान साहब के आगे खड़े होकर बात नहीं कर सकते, खान साहब जहां पर गलत हैं वो उनकी गलती नहीं बता सकते और खान साहब खुद जो है वो अपनी गलती तस्लीम करने के काबिल नहीं है। आप सभी कहते हो ना इमरान खान यू टर्न लेता है और वो जब भी यू टर्न लेता है तो खान साहब ये वाजे कहते हैं कि मैं यहां पर गलत हूं। तो आपको याद होगा राना सनाउल्लाह वाला केस, राना सनाउल्लाह पर जब चर्च का जेली केस डाला गया था तो उस वक्त प्राइम मिनिस्टर इमरान खान ने खुद कहा था कि ये गलत किया है आपने, ये झूठा केस है। तो फिर आप कैसे कह सकते हो कि इमरान खान जो है वो अपनी गलती को तस्लीम नहीं कर पाता है, अपनी पार्टी की गलतियों को जो है वो हजम नहीं कर सकता है। फिर आपने कहा कि जी पीटीआई में तमाम जागीरदार और इस तरह के लोग सामने आए हैं और नून लीग में भी और पीपल्स पार्टी में भी। तो जनाब अर्ज ये है कि आप क्या सुहेल अफरीदी से नावाकिफ हैं? आज पाकिस्तानी अवाम से मेरा एक मासूमाना सा सवाल है कि आज से 6 माह पहले सवाए जिला खैबर के और केपी असम्बली के चंद लोगों के अलावा सुहेल आफरीदी को पूरे पाकिस्तान में कोई जानता तक नहीं था
اور آج جب اس شخص کو عمران خان نے وزیر اعظم بنایا تو وہ جہاں جاتا ہے لوگ باہیں کھول کر اس کا استقبال کرتے ہیں. اور سہیل افریدی کون تھا؟ عام سے ایک آئی ایس ایف کا کارکن تھا، عام سے اسکولوں میں پڑھا، عام سے گھروں میں رہا، عام سے یونیورسٹیوں میں پڑھا، نہ وہ لینڈ لارڈ نہ وہ کوئی اور جس دن اس کو سی ایم بنایا جا رہا تھا وہ جا کر ہاؤسنگ منسٹری میں یہ ریکویسٹ اور ترلے کر رہا تھا کہ یار مجھے پشاور میں کوئی سرکاری گھر الاٹ کر دو تاکہ میرا خرچہ کم ہو جائے، میری کوئی اتنی آمدنی نہیں ہے. اس شخص کو عمران خان نے وزیر اعظم بنایا تو یہ عام آدمی نہیں تو پھر کون ہے؟ پھر اس کے علاوہ بہت ساری مثالیں ہیں. مانسا کہ اگر لوگ مجھے دیکھ رہے ہیں، اکرام غازی کو کون جانتا تھا؟ اس کو بانی پی ٹی آئی نے ٹکٹ دے کر آج ایم پی اے منتخب کروایا اور وہ چیئرمین ڈیڈے کے اس وقت ایک عام کارکن، وہ بھی آئی ایس ایف سے سامنے آئے ہیں. تو اس طرح کی بہت ساری مثالیں ہم اگر دیکھیں تو ہمارے پاس موجود ہیں. لیکن اقرار صاحب دعویٰ کر رہے ہیں کہ نہیں جی کوئی آپ جو ہے وہ سیاسی جماعت آپ کے پاس ایسی نہیں ہے یا کوئی لیڈر پاکستان میں ایسا نہیں ہے جو عام آدمی کو آگے لا رہا ہو. تو عام آدمی تو سامنے آ چکے ہیں. پھر اقرار صاحب نے کہا کہ جی میں کوئی عہدہ نہیں لوں گا. جناب والا عوام آپ کو ووٹ کیوں دے؟ سوال یہ ہے قوم چلتی ہے ایک لیڈر کے پیچھے. آپ لیڈر بنے نا، خود سامنے آئیں. اگر آپ کو لگتا ہے کہ میں عوام کو بہتر سمت میں لے کے جا سکتا ہوں، قوم کا مستقبل سنبھال سکتا ہوں، تو پھر آپ سامنے آئیں. آپ عوام سے تب ووٹ مانگیں جب آپ کہہ رہے ہیں میں نے کوئی عہدہ نہیں لینا، میں نے پرائم منسٹر نہیں لگنا، منشور ابھی واضح نہیں کر رہے ہیں، تو پھر عوام آپ کے ساتھ کیوں آئے؟ جناب والا آپ نے کہا کہ ہم جو ہیں میں عہدہ نہیں لوں گا، تو لوگ تو اگر دیکھیں نواز شریف کو لوگوں نے ووٹ دیا، پرائم منسٹر بنایا، نواز شریف کے ساتھ لوگ کیوں کھڑے تھے؟ کیونکہ لوگوں کا یہ ماننا تھا کہ وہ ان کا لیڈر ہے، وہ ان کا مستقبل بنائے گا. زرداری صاحب کو صدر بنایا. پیپلز پارٹی کو لوگ کیوں جتاتے ہیں؟ لوگ پیپلز پارٹی پہ ٹرسٹ کرتے ہیں. عمران خان کو لوگوں نے پرائم منسٹر اس لیے بنایا کہ لوگ اس کو اپنا لیڈر مانتے ہیں. تو آپ کی جماعت میں تو ابھی تک آپ نے کوئی لیڈر ہی سامنے نہیں لایا، تو لوگ کس کو لیڈر مانیں گے؟ آپ نے کہا کہ میں عام آدمی کو لیڈر بناؤں گا. اللہ کرے ایسا ہو، کیونکہ جس طرح کی فضا قائم ہے اور جو فضا آج لاہور پریس کلب میں خود دیکھ کے آیا ہوں، اس فضا سے لگ نہیں رہا کہ عام آدمی کو جو ہے وہ پرائم منسٹر بنایا جائے گا. لیٹس سی کیا ہوتا ہے. اقرار صاحب نے جو ہے وہ پارٹی کو جو ہے آج باقاعدہ طور پر جو ہے وہ لانچ کر دیا ہے اور پارٹی کا جو نام ہے وہ نوجوان فائنل کریں گے. اب اس پارٹی کا آگے جا کر کیا جو ہے وہ ایک نیریٹو نکلتا ہے. لیکن بہرحال سوشل میڈیا پر اقرار صاحب کو اس وقت کڑی تنقید کا نشانہ بنایا جا رہا ہے. سوشل میڈیا پر اقرار الحسن پر جو ہے وہ کیچڑ اچھالا جا رہا ہے، جس کی ہم پرزور الفاظ میں مذمت کرتے ہیں. مذمت کی وجہ یہ ہے کہ پاکستان میں ہر شخص کو یہ حق حاصل ہے کہ وہ آزادی اظہار رائے، وہ جو مرضی بولے، وہ الیکشن لڑے، وہ پارٹی بنائے، اس کو اس کا آئین، اس کا قانون یہ اجازت دیتا ہے. تو پھر آپ ایک شخص کو اس طرح جو ہے وہ تنقید کی زد میں اور اس کے اوپر کیچڑ نہیں اچھال سکتے ہیں. آپ اپنی رائے کا اظہار کریں، آپ تنقید کریں، تنقید برائے اصلاح، لیکن اقرار صاحب پہ اس طرح کیچڑ اچھالنے کی اجازت آپ کو ہرگز نہیں ملتی ہے. چلا ملتے ہیں نیکسٹ پروگرام میں، نیکسٹ ویڈیو میں. تب تک کے لیے فاتح صاحب کو اجازت دیں اور اپنا بہت سارا خیال رکھیں اور اپنے اس چینل کا بھی. اللہ نے کے بعد